बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी नाज़रीन प्रोग्राम सच बोलो में खुश आमदीद और मैं हूँ आपका मेज़बान फैसल मकसूद। आज हमने जो अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा और रुकन पार्लियामेंट नाज बलोच साहिबा आज हमारे साथ मौजूद है। हम बात करेंगे मौजूदा हुकूमत की गलत पॉलिसियों के सबब अवाम जो है मसाइल का शिकार है। इसके अलावा आसिफ अली जरदारी की जो तबीयत है उस पर बात करेंगे, लाज से सिलसिले में बात करेंगे, इलेक्शन कमिश्नर और दो मेम्बरान की तकर्री इतनी ताख़ीर से क्यों हुई, इस पर बर वक्त क्यों नहीं, उस पर बात करेंगे। नाज बलोच साहिबा, हम आपको अपने प्रोग्राम सच बोलो में खुश आमदेद कहते हैं। आज हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से आम आवाम जो है वो मसाइल का शिकार है। इसमें अपोजिशन पार्टियों समेत पीपल्स पार्टी भी बिल्कुल खामोश नज़र आती है, ऐसा क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये बात दुरुस्त है कि इस वक्त हुकूमत की जो पॉलिसीज़ हैं ये बहुत ही नाकिस पॉलिसीज़ हैं और इस किस्म की पॉलिसीज़ का बराह रास्त जो असर है वो आवाम के ऊपर पड़ रहा है। 11,500 अरब कर्जा एक साल के अंदर ले लेना, उरूज के ऊपर कर्जे उरूज पे पहुंचे हुए हैं, इंटरेस्ट रेट जो है वो 13.475% तक इंटरेस्ट ले जाना। इसके मनफी असरात आने वाले वक्तों में हम देखेंगे कि जो माशी बहरान हमारा बढ़ता चला जा रहा है उसके ऊपर बहुत होंगे। फिर आते ही पहले साल में जो करेंसी डीवैल्यू करने की जो इनका करेंसी डीवैल्यू की गई, ये तमाम चीज़ें इंडिकेट करती हैं पुअर इकोनॉमी पॉलिसीज़ को। फिर उसके साथ आईएमएफ की टर्म्स एंड कंडीशंस जो आ जाती हैं, जिसकी बुनियाद के ऊपर आप देख रहे हैं कि रोज़मर्रा की बुनियाद की जो रोज़मर्रा इस्तेमाल की जो अशिया हैं उनकी कीमतों में इजाफा, बिजली के बिल में इजाफा, गैस के नरखों में लाख लाख रुपया गैस के बिल आ रहे हैं घरेलू सार्फिन के। और ये मैं आपको बात बता रही हूँ कि कराची में उन घरों के जिनके दो दो कमरे के शायद पूरे मकान हैं, मतलब छोटी छोटी फैमिलीज़ के लाखों रुपए के बिल आ रहे हैं। लोग कहाँ से अफोर्ड कर सकते हैं इन चीज़ों को? पेट्रोल महंगा, डीजल महंगा, गैस महंगा और दवाओं की कीमतों में 400% इजाफा एक साल के अंदर इस हुकूमत ने आगे किया। मैं समझती हूँ इस हुकूमत ने वो सब कुछ जो अवाम के ऊपर जो बोझ डाला है, इतना बोझ कभी किसी हुकूमत ने अवाम पे नहीं डाला। जी मैडम, इलेक्शन कमिश्नर और दो मेम्बरान की तकर्री जो है बर वक्त ना होना, क्या ये पार्लियामान की नाकामी नहीं? चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती का मामला आप उठा के देख लें, ये तमाम मामले साबित करते हैं कि हुकूमत में गैर संजीदगी का अंसर है और ये हुकूमत प्रिपेयर्ड नहीं होती किसी भी चीज़ के लिए। इनकी कोई हिकमत अमली नहीं है, कोई तैयारी नहीं है। और बड़ी बात ये कि ये हुकूमत सोलो फ्लाइट लेके चल रही है। ये अपोजिशन को अपने साथ शामिल करके कानून साजी भी नहीं करना चाहती, ना ये ऐसे अहम मामला चीफ इलेक्शन कमिश्नर वाले, और स्पेशली जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बात होती है तो फॉरेन फंडिंग केस की बात होती है कि फॉरेन फंडिंग केस जब आया और इस पर जब सवालिया निशान उठे तो उसके बाद हमने देखा कि ये सारे मामला के चीफ इलेक्शन कमिश्नर तक की हुकूमत नहीं तैनात करा पा रही, ताकि इस मामले की छानबीन तो होनी चाहिए कि आपने वो बातें क्यों छुपा के रखी थी इलेक्शन कमीशन से। तीसरा सवाल आपसे ये कि क्या नवाज शरीफ की तरह आसिफ अली जरदारी भी जो है इलाज के लिए बैरून मुल्क मुंतकिल होंगे? देखें, आसिफ अली जरदारी साहब 11 साल पहले भी जेल काट चुके हैं और उसमें उन पर बड़ा तशद्दुद भी हुआ और ज़ुबान भी काटी गई उनकी। उसके बावजूद उन्होंने जेलें काटी और जेल से फ़रार होकर या बाहर मुल्क जाने के लिए उन्होंने बात नहीं की। और अब भी आप देखें कि जरदारी साहब जो है वो केसेस को फेस कर रहे हैं, मुल्क के अंदर ही बैठे हुए वो चीज़ों को फेस कर रहे हैं। बात सिर्फ इतनी है कि जो उनकी सेहत के मुतालिक जो पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को जिन चीज़ों के ऊपर हमें फ़िक्र है और परेशानी पार्टी की लीडरशिप समेत उनकी फैमिली को जो परेशानी है इस वक्त वो ये है कि उनकी जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं वो शेयर नहीं की जा रही उनसे फैमिली के साथ, और उनके जो प्राइवेट डॉक्टर्स हैं जो कराची में उनका इलाज के अरसे से करते आ रहे थे, उन डॉक्टर्स तक का एक्सेस उनको नहीं दिया जा रहा। जी मैडम, ये बताइए कि आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा था कि मैं कभी भी ज़मानत के लिए दरख्वास्त नहीं दूंगा, लेकिन उन्होंने फिर भी ना चाहते हुए भी जो है ज़मानत की दरख्वास्त क्यों दायर की? ये हकीकत है कि जरदारी साहब पे काफ़ी अरसे से उनकी फैमिली जो है वो इस चीज़ में दबाव डाल रही थी और वो चाह रही थी फैमिली उनकी और पार्टी के वर्कर्स की ख्वाहिश थी कि वो अपने इलाज के लिए ज़मानत की दरख्वास्त दें। लेकिन बात यह है कि वो, चूँकि मैंने जिस तरह आपसे कहा कि वो पहले भी 11 साल उन्होंने केसों को भुगता है और जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है उन चीज़ों को पीपल्स पार्टी ने हर दौर में भुगता है
اور میں سمجھتی ہوں کہ اب جو ہے چونکہ ان کے اوپر ان کی صاحبزادی نے اور بچوں نے بہت زیادہ ان کے اس معاملے کے اوپر جو ہے فکر مند ہو کے انہوں نے یہ اسٹریس کیا اس چیز کے اوپر کہ وہ بیل لیں اور ضمانت کے اوپر آ کے اپنا علاج کروائیں. جی ناز بلوچ صاحبہ یہ بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف چھوڑ کر پاکستان پیپل پارٹی میں شمولیت اختیار کی، اس کی کیا وجہ تھی؟ دیکھیں یہ تو میں کئی دفعہ بتا چکی ہوں، کیونکہ پی ٹی آئی جب میں نے جوائن کی تھی تو اس وقت پی ٹی آئی جو ہے وہ پرنسپلس کی بات کرتی تھی، اصولوں کی بات کرتی تھی، اور صاف اور شفافیت کی بات کرتی تھی، ایکوالٹی اور جسٹس کی بات کرتی تھی، ایک پاکستان کی بات کرتی تھی. اور اب جو پی ٹی آئی بن چکی ہے اس کے اندر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہ جو لوگ جو اصل ایک نظریاتی لوگ تھے، یا جو لوگ کمیٹڈ تھے کہ پاکستان میں صاف ستھرے چہرے آنے چاہیے اور ایک نوجوان قیادت پارٹی کے اندر ابھرنی چاہیے اور ایک گراس روٹ ورکر کو امپورٹنس ملنی چاہیے، وہ لوگ جو ہے وہ سائڈ لائن ہوئے ہوئے، اور پھر اس کے بعد وہی روایتی سیاستدان، وہی روایتی لوگ جو ہر دور میں وزیر بنتے ہیں، چاہے کوئی بھی پارٹی کی حکومت آ جائے، وہ ٹریجری بینچ میں ہی بیٹھے ہوئے ہوں گے. انہی لوگوں کو ملا کے آج دوبارہ کابینہ انہی لوگوں کی، آج کابینہ کے اندر آپ دیکھیں پرویز مشرف کی پوری کابینہ کاپی پیسٹ ہو کے لگی ہوئی ہے. آپ پرویز مشرف کی کابینہ نکال کے تصویریں دیکھ لیں اور یہ کابینہ نکال لیں تو دونوں سیم ہیں، کوئی ان میں فرق نہیں ہے. تو پھر یہ کون سی تبدیلی ہے، کہاں کی تبدیلی؟ تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے. جو پی ٹی آئی کے کمیٹڈ لوگ تھے آج وہ آپ کو ان صفوں میں کابینہ میں دکھائی نہیں دیتے سوائے چند ایک کے. جی میڈم، ہمارے پروگرام کا ایک سیگمنٹ ہے کہ جاتے جاتے جو ہے ایک عوام کے لیے میسیج ہم اپنے سیلیبریٹی سے ریکارڈ کراتے ہیں، تو آج آپ عوام کے لیے کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ میرا پیغام جو ہے وہ یہ ہے عوام کے لیے کہ ٹالرنس اور انکلوسو پاکستان کا پیغام ہے، کہ ہم ایک دوسرے کو رسپیکٹ کا پیغام ہے، پیس کا پیغام ہے، امن کا پیغام ہے، اور ایک ٹالرنٹ سوسائٹی کا پیغام ہے. یہ نہیں کہ اگر ہمارے پولیٹیکل نظریات الگ ہیں، کسی کا تعلق کسی پولیٹیکل پارٹی سے، کسی کا تعلق کسی پولیٹیکل پارٹی سے ہے، لیکن ہم سب پاکستانی ہیں، ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرنا سیکھیں، اور سب جو ہے محب وطن پاکستانی ہیں. میرا خیال ہے کسی کی پیٹریوٹزم جو ہے اس کے اوپر جو ہے یہ نہ اپنے آپ کو سمجھے کہ اگر کسی کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے تو وہ زیادہ پیٹریوٹک ہے اور کسی کا تعلق دوسری پولیٹیکل پارٹی سے ہے تو وہ کم ہے. ایسا نہیں ہے. ہم بھی اپنے ملک کے لیے وہی درد رکھتے ہیں، اور ہمیں کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم کتنے محب وطن پاکستانی ہیں. رسپیکٹ ایک دوسرے کی کرنا بڑی ضروری ہے، اور ٹالرنس ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے سیاسی اختلافات ہمارے ہوں ایک دوسرے کے ساتھ، لیکن جب ملک کی بات آئے تو مل کر قانون سازی کریں. یہ پارلیمان کے تمام اراکین کے لیے میں سمجھتی ہوں ضروری ہے کہ مل کر ایسی قانون سازی کریں جو عوام کو اس سے ڈائریکٹ کوئی فائدہ پہنچے. اور عوام کے لیے یہی ہے کہ جو بھی جو ہے اپنے سیاسی اختلافات ہوں ان کو بالائے طاق رکھ کے امن کی اور پیس کی اور پاکستان میں یکجہتی کی اس وقت میں سمجھتی ہوں بہت ہمیں ضرورت ہے. اس کے لیے سب ایک ہوں اور ایک دوسرے کی رسپیکٹ کریں. جی بہت بہت شکریہ ناز بلوچ صاحبہ. جی ناظرین، یہ تھی پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما اور رکن پارلیمنٹ ناز بلوچ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی. پیپلز پارٹی کی موجودہ صورتحال سے ہمیں آگاہ کر رہی تھی. امید کرتے ہیں کہ آج کا ہمارا پروگرام سچ بولو آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. اس کے علاوہ ہماری اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.